वीडियो को लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कर देना कि काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर वाकई सही काम हो रहा है, जमीन पर है इदारा तो ठीक है, अगर आसमानों पर या तसव्वुरात या तखय्युलात में है तो फिर आप उसके जिम्मेदार हैं। कुछ लोगों का हाल ये होता है, काम नहीं देखते बल्कि जहां नाम होता है वहां देखते हैं, फिर चाहे वो सही जगह हो चाहे गलत जगह। इसमें भी मुझे एक बात याद आती है, दरअसल फिर आपका बल्कि हम बोलने वालों का भी क्या कसूर। एक शख्स हज़रत महबूब इलाही के पास है, निज़ामुद्दीन औलिया, कहा हुज़ूर मेरी ज़कात है और आप मेरे मुर्शिद हैं, आपने के अल्लाह वाले जिसको चाहे दे दें। लेकिन वो भी अल्लाह वाले थे, वहां लेकर के झोली में डालना तो था नहीं, उन्होंने हाथ में नहीं लिया। फरमाया बेटा खानका के सामने जा, पहला जो बंदा नजर आएगा उसको दे देना। तो दे दिया। वो महबूब इलाही के बड़े नेक और मुत्तकी मुरीद थे। तो दूसरे को रश्क आया, अरे इसकी ज़कात तो बड़ी सही जगह गई। तो दूसरा भी लेकर के आया, सरकार मेरी भी कबूल करे। तो मैं जा पहले खानका के दरवाजे पे जो पहले दिखे दे देना। एक शराबी डोलते हुए आ रहा था, हज़रत का हुक्म था, दे तो दिया, मुंह उतार के आया, कहा सरकार उसकी ऐसी जगह मेरी ऐसी जगह। आपने मुस्कुरा के कहा बेटा मेरा कसूर क्या है, जैसा माल था वैसे के पास पहुंच गया। बस अपनी ज़कातों का भी यही हाल है, जैसे कमाओगे वैसे झोली में जाएंगे। अगर हलाल कमाओगे तो अच्छे हाथों में पहुंचेगी। ये तो ज़कात का मामला हो गया। अगर ज़कात की वईद भी बहुत है नहीं देने पर, मैं उस पर भी गुफ्तगू नहीं करता, क्योंकि अभी दो निकात पर और गुफ्तगू आपसे कर सकता है, करने की शहादत हासिल करना है। मैं जल्दी जल्दी से चल रहा हूँ, हालांकि इतनी जल्दी से चलना मेरी अपनी ही चाहे वो यानी कि मेरा इतना इल्मी मेयार बुलंद नहीं है कि मैं इतनी जल्दी जल्दी से अपनी बात रखूं, बल्कि मेरा मामला आज इस वक्त ऐसा है जैसे किसान का हाल होता है कि वो सूरज देख करके हाथ तेज करता है, वैसे मैं भी घड़ी पर तवज्जो करके अपनी बात थोड़ी सी तेज करना चाहता हूं, ताकि अल्लाह करे मेरे दिल की बात किसी के दिल तक पहुंच जाए और मेरे लिए निजात का सामान हो जाए। हालांकि यहाँ तो एक से खुतबा मुकर्रिरीन शम्स मिल्लत अल्लामा शम्सुद्दीन जैसे और हज़रत अल्लामा अल्लाह बख्श साहब जैसे और हज़रत अल्लामा मोइन आज़मी साहब जैसे हमारे बड़े भाई जनाब बुलबुल बाग मदीना कारी रिजवान साहब, अल्लामा अब्दुर्रफ साहब और भी हमारे मौलाना अंजार साहब, बड़े बड़े ये शुमूस व अकमार है उलूम व मुआरिफ के, ये यहाँ जलवागर हैं। इनकी मौजूदगी में मेरा बोलना ऐसा ही सूरज को चिराग नहीं, सूरज के सामने अगरबत्ती जलाने के बराबर है। लेकिन मैं बात जल्दी से पूरी करना चाह रहा हूँ। तो गुर्बत के लिए एक तो ज़कात हो गई, दूसरी चीज़ आज मुसलमानों की फिक्र ये बन गई कि ज़कात ही में सब निपटाना चाहते हैं 2.5% में, इसके लिए भी ज़कात ले लो, उसके लिए भी ज़कात ले लो, उसके लिए भी लिल्ला रकम भी तो निकालो, सदका नफली सदका भी तो निकालो। हदीस पाक में आता है तुम्हारा नफली सदका जब तुम किसी को देते हो, नफली ज़कात तो मुस्तहिकी को दी जाएगी वरना अदा नहीं होगी, लेकिन नफली सदका सबको दिया जा सकता है। जब हम नफली सदका देते तो उसकी फजीलत यह है कि जिसको नफली सदका देते हो उसके हाथ में बाद में आता है, पहले वो अल्लाह के दस्ते कुदरत में पहुंचता है। नफली सदका जो देता है अल्लाह उसे अच्छी मौत अता करता है, बुरी मौत से अल्लाह बचाता है। इसलिए सदका तो फरमाया अपने बीमारों का इलाज सदके से करो। और नफली सदके में अमीर बल्कि मुस्तहिक गैर मुस्तहिक मत देखो। एक मर्तबा हमारे मुर्शिद सरकार कुतुबुल अक़ताब गौसुल अग़वास शेखुल शुयूख गयासुल कौनैन कुतुबुल आरिफीन सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आजम की बारगाह में कोई आके कहता है मुर्शिद लोग मेरे पास सदका मांगने आते हैं, उसमें मुस्तहिक भी है गैर मुस्तहिक भी है, मैं किसको दूं? फरमाया बेटा हम सूफी लोग हैं, तुम्हें यही मशवरा देते हैं कि जो मुस्तहिक है उसको भी दे दिया कर, जो गैर मुस्तहिक है उसको भी दे दिया कर। उसका फायदा ये होगा कि तू जिस चीज का मुस्तहिक अल्लाह तुझे वो भी अता कर देगा, और जो तू जिस चीज का मुस्तहिक नहीं है अल्लाह तुझे वो भी अता कर देगा। जब तू गैर मुस्तहिक को देगा तो अल्लाह तुझे भी अता फरमाएगा। इसलिए सदके को आम करें। फिर उसके बाद और भी गुर्बत खरबों में निकलेगी, खरबों में, लेकिन बस सही तकसीम की जरूरत है। खुदा करे अल्लाह हमारी कौम को शऊर दे। दूसरा मसला है जिहालत। जिहालत हर बुराई की जड़। जाहिल जो करेगा
اس کی توقع آپ کسی سے نہیں رکھ سکتے۔ پہلی بات، پہلے جہالت کی تعریف سن لیں۔ جہالت اس کو کہتے ہیں علم نہ ہونے کی بنیاد پر اطاعت الہی سے منہ موڑ کر ہر کام دنیا کے لیے کرنا، یہ جہالت ہے۔ اونلی جہالت، مکمل جہالت، فقط جہالت۔ توجہ پھر سنیں، اور بھی تعریف ہو سکتی ہے، اس لیے کہ لوگوں کے الگ الگ نظریات ہیں، میں جہاں سے پڑھ رہا ہوں وہاں سے کہہ رہا ہوں۔ علم نہ ہونے کی بنیاد پر خدا کی اطاعت سے منہ موڑ کر ہر کام دنیا کے لیے کرنا جہالت، اور ایک ہے جہالت جہل مرکب۔ جہل مرکب یہ ہے علم ہونے کی بنیاد پر خدا کی اطاعت سے منہ موڑ کر ہر کام دنیا کے لیے کرنا، یہ جہل مرکب ہے۔ تو جاہل سے بھی بڑا جاہل وہ ہے جو جہل مرکب رکھتا ہے۔ لیکن آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اسلام ہر جہالت کو مٹانے کے لیے آیا ہے، اس لیے ہم علم کی طرف توجہ کریں۔ آج دیکھیں، نماز پڑھنا نہیں آتی، جہالت، وضو کرنا نہیں آتا، جہالت، نماز جمعہ کے مسائل نہیں معلوم، جہالت، حج کے مسائل نہیں معلوم، جہالت، ماں باپ کی نافرمانی نہیں معلوم، جہالت، عورتوں پہ پاپ کی نظر، جہالت، زنا، شراب، یہ سب گندگی جو پھیلی، جہالت، قتل غارت گری، جہالت، یہ سب جہالت کے مسائل ہیں۔ آئیے جہالت کو دور کریں اور جہالت کا خاتمہ کریں۔ مسلمانوں سے میری اتنی گزارش ہے، اپنی دولت کا، دولت مند لوگ اپنی دولت کا صحیح استعمال کریں اور جہالت کے خاتمے کے لیے ادارے بنائیں، اور ایسے صاف ستھرے ادارے۔ ہمارے امیر، ہمارے قائد حضور امیر سنی دعوت اسلامی نے ایک فکر یہ دی لوگوں کو، بلکہ وہ دیتے ہی رہتے ہیں کہ لوگ الحاد کے ماحول میں علم بانٹ رہے ہیں اور لوگوں کو الحاد اور بے دینی کی طرف لے جا رہے ہیں، اور سنی دعوت اسلامی عشق رسول کے ماحول میں لوگوں کو انگریزی تعلیم دیتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کے لیے الحمدللہ شروعات ہوئی تو بہت سے اداروں کا قیام بھی آ گیا، آپ جسے جانتے ہیں۔ میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، ہمارے دل کا درد تو یہ ہے، مسلمانوں کے پاس اللہ نے اتنی دولت دی ہے، اگر ہم صاف و شفاف ادارے بنائیں، بلکہ میرا ایک مشورہ تو یہ بھی ہے، مندی کے اس دور میں مالداروں کو چاہیے کہ فیکٹریاں قائم کرنے کی بجائے کالج، اسکولز اور یونیورسٹیاں قائم کریں۔ یہ ایک بہترین تجارت بھی ہے اور قوم کے مفاد میں بھی ہے۔ صرف درد بھرے نعرے مسائل کا حل نہیں ہے۔ اور ایک بات یہ بھی کہتا ہوں، مہنگے گنبد و مینار بنانے کی فکر چھوڑ دو۔ گنبد و مینار پر جتنے کروڑ خرچ کرتے ہو، ان گنبد اور مینار والوں کے نام پر، انہی کے نام سے یونیورسٹیاں اور ادارے قائم کر دیے جائیں۔ ہم تو آج تک سوچ رہے ہیں، ہمارے بزرگوں کی صحبت میں بیٹھ کر ہم نے سنا ہے، آج تک سوچ رہے ہیں کاش شاہ جہاں نے ممتاز کے نام پر تاج محل بنانے کی بجائے ایک عالمی یونیورسٹی بنا دی ہوتی تو ممتاز کے لیے ایصال ثواب بھی ہوتا، ممتاز کا نام زندہ بھی رہتا، محبت کی نشانی بھی ہوتی، قوم کا مفاد بھی ہوتا۔ لیکن اس نے نرا تاج محل بنایا، آج وہ سونا سونا پڑا ہوا ہے اور رات کے اندھیرے میں وہ تاریکی میں ڈوب تو جاتا ہے۔ شاہ جہاں کا نام تو ہوا، میں کوئی مفتی نہیں کہ کوئی اس فقہی حکم بیان کروں، ایک سگے بارگاہ غوثیت ہوں، بلکہ سگانے سگے در ہوں، اللہ اکبر۔ لیکن آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اب جو غلطی ہمارے اگلے کر چکے اب ہم نہ کریں، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے اداروں کا قیام کریں، اور ادارے بھی رسمی نہ ہو، بلکہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں ادارے رسمی نہ ہو جہاں صرف سرٹیفکیٹ نہ بٹتا ہو، بلکہ جہاں واقعی انسان بنائے جاتے ہوں، کیونکہ میرے آقا روئے زمین پر اچھی عمارتیں بنانے نہیں آئے تھے، بلکہ میرے آقا روئے زمین پر اچھے انسان بنانے آئے تھے۔ صفا کے چبوترے پہ بیٹھ کر رسول اللہ نے جو انسان بنائے، آج اس کی مثال زمین پر نہیں ملتی۔ لاؤ ابو بکر صدیق جیسا انسان، لاؤ عمر ابن خطاب جیسا انسان، لاؤ عثمان غنی جیسا انسان، لاؤ مولا علی جیسا انسان، لاؤ سعید جیسا، سعد جیسا، طلحہ جیسا، زبیر جیسا، ابو ہریرہ جیسا، بلال حبشی جیسا، خالد ابن ولید جیسا، سعد ابن ابی وقاص جیسا، امیر حمزہ جیسا، مصعب ابن عمیر جیسا۔ اللہ اکبر، کہاں لا کر کے بتاؤ گے؟ اللہ کی عزت کی قسم، میرے نبی نے وہ انسان بنائے، ان میں مقتدی نہیں تھے، وہ
सिर्फ रसूलुल्लाह के मुक्तदी थे और वो क़यामत तक के लिए हर एक के लिए मुक्तदा बन गए। मेरे आका ने फरमाया जो इनकी पैरवी करेगा वो हिदायत पा जाएगा, वो नुजूम हिदायत है। मेरे इमाम कहते हैं असहाब नुजूम रहनुमा है, कश्ती है आले मुस्तफा। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे हुजूर नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। आओ अच्छे इंसान बनाए। और अगर इतनी वुसअते फिक्र नहीं है कि पूरी कौम के लिए जी सकते हो, कम से कम अपनी औलाद का मुस्तकबिल ही सुधार लो, कम से कम अपने बच्चों ही को पढ़ा लो। हमारे महारारा के मुर्शिदों ने ऐलान किया अगर आधी रोटी खाना पड़े तो खाओ मगर अपने बच्चों को तालीम अता करो। हमारे मुर्शिदों में से सरकार महारेरा हुजूर सैयदी अमीन मिल्लत ने फरमाया था आधी रोटी खाएंगे बच्चों को पढ़ाएंगे। आओ आधी रोटी खाना पड़े तो खाओ, अपने बच्चों को पढ़ाओ।